मोहम्मद कलमे में अपने आप को अल्लाह के बराबर, खुदा के बराबर बनाता है। ये कलमे में शिरक है और इस्लाम को सोचना चाहिए कि मोहम्मद कैसे अपने आप को अल्लाह के बराबर बना सकता है। और हैरान है उन लोगों पे और आलमों पे जो मोहम्मद को इस तरीके से सोचते हैं उसके बारे में और उसको अल्लाह के बारे में बना। ना कोई कॉमा है, ना कोई वहां पे ब्रैकेट है, ना कोई फुल स्टॉप है, एक ही लाइन में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। और कुरान में ये कलमा है नहीं। सैमी सैमसन चूड़े का दामाद इब्राहिम कादरी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन। आपने सैमी सैमसन के फरमुदात मुलाजा किए। मुसलमानों के कलमा पर या कलमा तैयबा पर इसने बात की है, एतराज किया है कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और अल्लाह रब्बुल इज्जत का नाम एक ही जगह पर लिखना या लिख देना या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये किया, ये शिरक बनता है। तौहीद की इतनी टेंशन है इनको, कैसी तौहीद की टेंशन है। बहरहाल मैं कुरान पाक में जो अपना जुज हैं, 2 आयत के जुज हैं जिसे कलमा शरीफ या कलमा तैयबा जो है वो तरतीब दिया गया है। ये पहला जुज है सूरह मोहम्मद यानी कि 47 सूरह मुबारका है, आयत है इसकी 19। तो जान लो कि अल्लाह के सिवा किसी की बंदगी नहीं और ऐ महबूब अपने खासों और आम मुसलमान मर्दों और औरतों के गुनाहों की माफी मांगो और अल्लाह जानता है दिन को तुम्हारा फिरना और रात को तुम्हारा आराम लेना। इसमें जो ये जुज है कि अल्लाह के सिवा किसी की बंदगी नहीं यानी ला इलाहा इल्लल्लाह हो, ये पहला जुज है कलमा शरीफ का। और दूसरा जुज है सूरह फतह यानी कि 48 सूरह मुबारका है और आयत है इसकी 29। मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं और इनके साथ वाले काफरों पर सख्त हैं और आपस में नरम दिल, तो उन्हें देखेगा रकू करते, सजदे में गिरते, अल्लाह का फजल और रजा चाहते। इनकी अलामत इनके चेहरों में है, सजदों के निशान से। यह इनकी सब सिर्फ तुरात में है और इनकी सिर्फ अंजील में है। जैसे एक खेती ने उसने अपना पट्ठा निकाला, फिर उसे ताकत दी, फिर दबेज हुई, फिर अपनी साख पर सीधी खड़ी हुई। किसानों को भली लगती है ताकि इनसे काफरों के दिल जलें। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वादा किया इनसे जो इनमें ईमान और अच्छे कामों वाले हैं, बख्शिश और बड़े सवाब का। और आप ये जो पेशन गोई है कुरान पाक की कि मुसलमानों से हमेशा कुफार को यानी कि चाहे वो ईसाई हैं, चाहे वो बुद्धिस्ट हैं, चाहे किसी भी मजहब मिल्लत के, हमेशा जलते कुड़ते ही पाएंगे, हमेशा मौतरज ही पाएंगे कि जी मुसलमान ये है, मुसलमान वो है। हालांकि मुसलमानों में कोई ऐसी खामी होगी नहीं, मगर इनके सामने ये रहेगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो कलमा है, कलमा तैयबा है, कलमा शरीफ है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कुरान पाक की 2 आयत के जुज से है। और इसमें शिरक का अगर शिरक साबित किया या साबित होता तो इसमें अगर रसूल का लफ्ज निकाल दिया जाए वो ऐसे बनेगा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद अल्लाह, फिर ये शिरक बनता है। अगर आप पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल अल्लाह, फिर ये शिरक नहीं बनता। अब आते हैं, ये तो क्लियर हो गया कि इस्लामी कलमे में या मुसलमानों के कलमे में कतई शिरक नहीं है, तौहीद पर मबनी है, क्योंकि अल्लाह के अलावा किसी भी माबूद की नफी की गई है, यानी कि ला की गई है, नफी की गई है, और अल्लाह की को माबूद माना गया है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल माना गया है। अगर रसूल ना माना जाता, अल्लाह माना जाता, तो फिर शिरक होता। क्लियर हो गया। अब बातें हैं हम बाइबल में गांध पड़िया गलाजत की तरफ। गलाजत में जो सबसे पहले है वो आप वीडियो देखें। यीशु खुदा है, यीशु खुदा है, यीशु खुदा है। देखिए 2 क्रंथियों उसका 4वां बाब उसकी 4थी आयत। यानी उन बेईमानों के वास्ते
جن کی عقلوں کو اس جہاں کے خدا نے اندھا کر دیا ہے. اس جہان کے خدا نے یعنی شیطان نے. اور اس جہان کا خدا کون ہے؟ یہ ابلیس ہے، یہ شیطان ہے. اور اس جہان کا خدا ابلیس ہے. ویڈیو آپ نے دیکھ لی کہ غلاظت میں کتنے خدا ہیں اور کیسے کیسے خدا ہیں، وہ آپ کو پتہ چل گیا. اب آتے ہیں، میں اکثر جو میرے اپنا مسلمان بھائی دوست ہیں، وہ جو بیچارے سادہ سے ہوتے ہیں یا ضروریات دین کا علم ان کے پاس ہوتا ہے، تو وہ کیونکہ وہ عیسائیت کو یا مسیحیت کو یا یہودیت کو وہ قرآن پاک سے جو جن عیسائیوں کا یا نصرانیوں کا ذکر ہے وہ یہی سمجھتے ہیں کہ یہ جو چوڑے ہمارے پاکستان میں ہیں یا بیرون ممالک میں ہیں یہی وہ والے عیسائی ہیں، یعنی کہ وہ جو قرآن پاک میں جن کا تذکرہ ہے نصرانیوں کا، عیسائیوں کا، یہودیوں کا، تو میں ان کو بتا دیتا ہوں کہ نہیں، یہ وہ والے عیسائی نہیں ہیں، یہ چوڑے ہیں، یہ ان کا ان کو وہ عیسائی، یہ وہ والے عیسائی نہیں ہیں. تو وہ اکثر پوچھتے ہیں کہ ان کا کلمہ کیا ہے، ان کا یعنی کہ عیسائیوں کا کلمہ کیا ہے. اب وہ ظاہر ہے مسلمان ہے، ان کا انداز ہے کہ جیسے مسلمانوں کا کلمہ ہے اسی طرح عیسائیوں کا بھی کلمہ ہوگا. تو میں ان کو اکثر ایک کلمہ بتاتا ہوں، وہ آج میں آپ کے سامنے اسکین بھی کر رہا ہوں، کہ میں سب سے پہلے ان کو کلمہ بتاتا ہوں کہ عیسائیوں کا یا مسیحیوں کا جو کلمہ ہے وہ ہے پتھر خدا، بیوقوف خدا، کمزور خدا، بدکار خدا اور لعنتی یسوع. بائبل مقدس کا پدی والا خدا جو یرمیہ کی کتاب اس کا 42واں باب 10ویں آیت، تو جب خدا اپنے انصاف کے تقاضے کو پورا کرتا ہے تو وہ اس کے بدی کے زمرے میں آتا ہے. یسوع المسیح کا جو سارا جو نسب نامہ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ بیسٹرڈ جیزس، حرام زادہ یسوع. غلطیوں کے نام خط نئے یاد نامے میں 3 باب اس کے 13ویں آیت پڑھ لینا. لعنتی یسوع، وہ لعنتی بنا. یہ ہے ان کا کلمہ. میں تو حوالے پڑھ دوں، رہنے دیں، حوالے آج میں نہیں پڑھتا، میں اسکین کر دیتا ہوں. میں ان کو جو میں آج مسیحوں کو بھی بتا رہا ہوں کہ آپ کا مسیحوں کا جو کلمہ ہے وہ یہ ہے: پتھر خدا، بیوقوف خدا، کمزور خدا، بدکار خدا اور اس کے ساتھ یسوع لعنتی. یہ ہے مسیحت کا کلمہ، یہ ہے مسیحت کی پہچان، مسیحت کا کلمہ. حوالے میں نے دے دیے، سکین سامنے ہے. اگر کسی کو کوئی اعتراض ہو، اگر کسی کو کوئی اعتراض ہو تو وہ مجھ سے رابطہ کرے. اگر وہ کہتا ہے میں نہیں مانتا تو مجھے منوانا آتا ہے، مجھے منوانے کے بہت سارے طریقے آتے ہیں. اللہ رب العزت آپ کو دین اسلام قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. یسوع میں اور کتے میں کوئی فرق نہیں ہے. کتا کتا ہے، یسوع بھی کتا ہے. فرمانے اللہ رب العزت ہے: بے شک جو ایمان لائے اور اللہ کے لیے گھر بار چھوڑے اور اللہ کی راہ میں اپنے مالوں اور جانوں سے لڑے، اگر وہ دین میں تم سے مدد چاہیں تو تم پر مدد دینا واجب ہے. سورہ الانفال آیت 72. غیر مسلم جب اسلام قبول کرتا ہے، اس کا خاندان، رشتہ دار، برادری اس کی جان کی دشمن بن جاتی ہے، اس پر تشدد ہوتا ہے، اسے گھر سے نکال دیا جاتا ہے، وہ تہی دست و تہی دامن ہو جاتا ہے. اس صورت میں امت مسلمہ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اسے پوری طرح دین و دنیا میں بحال کیا جائے. نیو مسلم کا اکرام کرنا میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے. صحیح بخاری 3344 حدیث مبارکہ اور صحیح مسلم 2 جلد حدیث مبارکہ 1064. اسی ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے میں نے یعنی محمد ابراہیم قادری نے ادارہ برائے تحفظ و بحالی نو مسلمین قائم کیا ہے. ادارہ کے مقصد غیر مسلموں میں تبلیغ کرنا، نیو مسلم بہن بھائیوں کی دینی تعلیم و تربیت، نیو مسلم بہن بھائیوں کے روزگار اور رہائش کا بہترین اور مستقل حل، نیو مسلم بہن بھائیوں کی شادی بیاہ اور قانونی معاملات میں بھرپور امداد انشاءاللہ عز و جل. براہ کرم اپنی زکوٰۃ و صدقات و فطرانہ سے بھرپور امداد فرمائیں. برائے رابطہ و امداد 0305 890 2412 موبی کیش اکاؤنٹ محمد ابراہیم قادری. الحمدللہ مجھے اپنی ذات کے لیے آپ کے ایک پیسے کی بھی ضرورت نہیں، کیونکہ میری اچھی جاب ہے اور میرے پاس اچھی آمدن ہے، میرے معاملات صحیح ہیں. 13-14 سال سے میں جس لیول پہ لائف گزار رہا ہوں اور میں اس کا عادی ہوں. آپ کا ایک ایک پیسہ
न्यू मुसलमान यानी कि जो नए मुसलमान हो रहे हैं, जिनको मैं खुद कलमा पढ़ा रहा हूँ या कहीं और से उन्होंने कलमा पढ़ा और वो अब इस्लाम दायरा इस्लाम में है। अब एक मुसलमान जब दिन इस्लाम में आता है तो बिल्कुल खाली हाथ होता है, बिल्कुल खाली हाथ। जो उसने सूट पहना होता है वही उसके तन पे होता है और जो उसने जूते पहने होते वही उसके पास होते हैं। वरना जैसे ही वो, अब मैं भी अच्छी फैमिली से बिलोंग करता हूँ, मगर यानी कि स्ट्रॉन्ग रुपये पैसे वाली फैमिली से बिलोंग करता हूँ, मगर जैसे मैंने इस्लाम कबूल किया तही दामन हो गया, तही दस्त हो गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तो मजदूरियाँ की वगैरह सेट हो गया। तो अब जो न्यू मुस्लिम होते हैं, अब वो बेचारों को स्टैंड करने के लिए, एक न्यू मुस्लिम को स्टैंड करने के लिए पाकिस्तानी रुपयों में 5 लाख रुपए की जरूरत पड़ती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको हमारे अदारे को सपोर्ट करने की तौफीक अता फरमाए, और इसके लिए कोई बहुत ज्यादा भी, जितना आप अफोर्ड कर सकते हैं, अगर आपके पास सिर्फ 100 रुपये आप अफोर्ड कर सकते हैं तो वो भी आप मेरे मोबीक्विक अकाउंट में डाल सकते हैं। और ये इत्मीनान रखें कि आपका एक एक पैसा जो है वो न्यू मुस्लिम की फलाह व बहबूद के लिए लगेगा।